अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 15 फरवरी 2021 है और आज दिन है पीर का। इस वीडियो में मुल्की सियासत के हवाले से बात करेंगे कि पाकिस्तान की गंदी सियासत में इतना गंद घुल चुका है कि अब वक्त आ गया है कि इमरान खान को खुद ही इस हुकूमत को, इस निज़ाम को लात मारनी चाहिए और मुल्क में तुर्की जैसा निज़ाम लाना चाहिए। अब वक्त आ चुका है कि इमरान खान असम्बलियां तोड़ दे और मुल्क में इस्लामी सदारती निज़ाम लेकर आए, जिसमें सिर्फ एक बंदा हो, यानी वन मैन आर्मी हो, ना दूसरी कोई पार्टी हो, ना किसी शख्स का किरदार हो जो हुकूमत को ब्लैकमेल कर सके, ना इमरान खान को ब्लैकमेल कर सके और ना ही अदारों को ब्लैकमेल कर सके। क्योंकि इतनी कम ज़र्फ की आदत हो चुकी है अपोजिशन पार्टियों की कि वो अपने इक़्तिदार की खातिर, अपनी सियासत चमकाने के लिए, अपना इलेक्शन जीतने के लिए मुल्की अदारों को बदनाम करते हैं। उन्हें सिर्फ इमरान खान का नाम आता है और पाक फौज का नाम आता है कि अगर इन पर हमला करेंगे, अब यही हमारे पास नैरेटिव है। देखिए, आपके पास कौन सा नैरेटिव होता है? आपके पास नैरेटिव होता है कि हमने मुल्क के कर्जे उतार दिए थे, हमने मुल्क से गुर्बत ख़त्म कर दी थी, हमारे दौर में पाकिस्तान दुनिया में नंबर 1 था, लिहाजा अब इमरान खान आया है तो मुल्क का जो निज़ाम है वो दरम बरम हो गया है, हम दोबारा वापस आए तो हम दोबारा से मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। लेकिन अपोजिशन जमातें ये नहीं कर रही। वो पाक फौज को गालियां देती है, वो ISI को गालियां देती है, वो मुल्की अदारों को ब्लैकमेल करती है और कोशिश कर रही है कि चोर दरवाजे के जरिए एस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल करके वो दोबारा से इक़्तिदार में आ जाए। आज जनाब मरियम नवाज ने वज़ीराबाद के अंदर खिताब किया है, क्योंकि वहां पे एक पंजाब असम्बली का इलेक्शन होने जा रहा है 19 फरवरी को। अब मरियम नवाज खिताब करती है और आते ही पाक फौज पर हमला करती हैं। कहती हैं कि सिलेक्टर्स को जब आप बुरा भला कहते हैं तो अच्छा नहीं लगता, क्योंकि ये हमारा ही अदारा है, और भरपूर पाक फौज का मजाक उड़ाती हैं, ISPR का मजाक उड़ाती हैं और पाक फौज को बदनाम करने में कोई कसर उठा नहीं रखती। कहती हैं कि अगर हुकूमती जमात का कोई मेंबर आपसे वोट लेने आए तो आपने उसे बिजली का बिल थमा देना है। आपने उससे कहना है कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने 1 करोड़ नौकरियां दी हैं, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने चीनी सस्ती की है, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आटा सस्ता किया है, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने तेल दवाइयाँ सस्ती की हैं और आपने मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन कर दिया है। अब ये डबल गेम कर रही हैं। एक तो इमरान खान के आने से पहले इतना कौमी खजाने को चूना लगाया, इतना कर्जा लिया और ज़रा भी शर्म महसूस नहीं की कि इस कर्जे का बोझ इस मुल्क की गरीब आवाम ने उतारना है। जिस तरह से फैब्रिकेटेड तरीके से इन्होंने डॉलर की कीमत को काबू में रखा और बांधे रखा डॉलर को, और मुल्की खजाने का नुकसान होता रहा। जिस तरह ये बैरून मुमालिक से कर्जे पे कर्जा लेकर ये तासुर देते रहे कि मुल्क के अंदर महंगाई नहीं है। उसके 2 नुकसानात होते रहे। एक तो हमारे ऊपर बैरूनी कर्जा बढ़ता गया, दूसरा उस कर्जे की सूद बढ़ती गई, और फिर दूसरा हमें धोखे में रखा गया और हमें लगा यार नवाज शरीफ ने तो आकर महंगाई कंट्रोल कर दिया, लेकिन असल में वो एक तरफ तो हमें घी की कीमत कम नजर आ रही थी, चीनी की कीमत कम नजर आ रही थी, तेल की कीमत कम नजर आ रही थी, दूसरी तरफ मुल्क का बेड़ा गर्क हो रहा था, दूसरी तरफ मुल्क कर्जे के बोझ से लदा जा रहा था। और ये ईमानदारी की बात है, मेरा किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक नहीं है, कि इमरान खान जब इक़्तिदार में आए तो उस वक्त मुल्क बैंक करप्ट हो चुका था। आप सब जानते हैं कि खान ने आते ही सऊदी अरब से कर्जा लिया,
قرضہ اس سینس میں لیا کہ ہم فورن ریزرو کے لیے ہمارے اندر جو ہمارے ملک کے جو ریزروز ہیں ان میں اضافہ ہو سکے اور ہمارا جو روپیہ ہے اس کی قدر برقرار رہ سکے. ہم نے چین سے قرضہ لیا, یو اے ای سے قرضہ لیا, قطر سے قرضہ لیا تاکہ ہمارا ملک چل سکے. اس طرح کی یہ حالت کر کے ملک کی چلے گئے تھے. اب جی ایک اور ملک میں احتجاج ہوتا ہے, لوگ غصے میں ہیں. دیکھیے تیل کی قیمتوں میں ہر 15 روز کے بعد پاکستان میں اضافہ ہو جاتا ہے. ابھی میں ایک خبر پڑھ رہا تھا کہ ہمارے عرب ممالک میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے. مشرق وسطیٰ میں جو کشیدگی کا خطرہ ہے, یعنی سعودی عرب اور یمن کے اندر جو جنگ چھڑی ہوئی ہے, جو یمن سے حملے ہوتے ہیں سعودی عرب پر, اور ایران سعودی عرب جنگ کا بھی خطرہ ہے. تو ان تمام خدشات کے پیش نظر پھر جو سعودی عرب اور دیگر ممالک نے تیل کی سپلائی کے اندر کمی کی ہے. اب جب سپلائی میں کمی ہوتی ہے تو اس وقت طلب بڑھ جاتی ہے اور قیمتیں بھی بڑھ جاتی ہیں. پھر امریکہ میں جو کرونا وائرس کی ویکسین استعمال ہو رہی ہے اور لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے, اس وجہ سے بھی تیل کی جو طلب ہے وہ بڑھ گئی ہے اور اس وقت قیمتوں میں اضافہ ہو گیا. اس وقت تقریباً $61 فی بیرل, بلکہ 61 سے بھی زیادہ $62 فی بیرل کے قریب عالمی منڈی میں تیل کی قیمت پہنچ چکی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں بھی تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے, لیکن یہ انڈیا سے پھر بھی کم ہے. تو اب یہ لوگ شور مچا رہے ہیں کہ تیل کی قیمتیں کنٹرول حکومت نہیں کر پا رہی. دیکھیے پاکستان سے تیل نہیں نکلتا. جب پاکستان سے تیل نہیں نکلتا تو ہم باہر کے ممالک سے عالمی منڈی سے تیل لیتے ہیں. تو عالمی منڈی میں اب ہر دوسرے روز تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے, جس وجہ سے حکومت پاکستان کو بھی تیل کی قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑتا ہے. اور یہ لوگ اس چیز کو کیش کریں, یعنی ملک کا برا حال بھی انہوں نے کیا اور تنقید بھی یہی کرتے ہیں. پھر جی آج نواز شریف صاحب کے پاسپورٹ کی جو مدت ہے وہ ختم ہو رہی ہے. آج 15 جنوری رات 12 بجے تک جو نواز شریف کے پاسپورٹ کی ڈیٹ ہے, ایکسپائری ڈیٹ ہے, وہ ہو جائے گی. ان کا پاسپورٹ ایکسپائر کر دیا جائے گا اور وہ ٹریول نہیں کر سکیں گے. وہ واپس تو نہیں آئیں گے لیکن وہ مزید ٹریول نہیں کر سکیں گے. انہیں اگر ٹریول کرنا ہوگا تو دفتر خارجہ سے انہیں رجوع کرنا ہوگا, اجازت لینی ہوگی, لیکن حکومت پاکستان ان کا پاسپورٹ بلیک لسٹ میں ڈال دے گی. اب جو بھی ہے ذرا آپ اخلاقی طور پہ خود ایمانداری سے سوچئے. خان ہوگا کرپٹ, ہوئی ہے ملک میں مہنگائی, لیکن مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ جب نواز شریف واپس آئے گا تو ملک دوبارہ سے ٹھیک ہو جائے گا. لیکن یہ اتنا جھوٹا انسان ہے. کہتا ہے علاج کروانے گیا ہوں, کہتا ہے پلیٹلیٹس گر رہے ہیں, کہتا ہے اوپن ہارٹ سرجری ہوئی ہے, اور 1 سال سے زیادہ کا وقت گزر گیا ہے. علاج کے بہانے 2 ماہ کے لیے گیا تھا اور تب سے واپس نہیں آیا. پھر مریم نواز کہتی ہیں کہ نواز شریف اور شہباز شریف کے بغیر پنجاب یتیم ہو گیا ہے. پنجاب یتیم ہو گیا ہے. تو مریم نواز صاحبہ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہیں کہ پاکستان میں اگر امن ہوگا, پاکستان میں اگر مہنگائی کنٹرول ہوگی, پاکستان اگر ترقی کرے گا تو پھر نواز شریف کو بھی واپس آئے, اس پر پابندیاں ختم کی جائیں, وہ جو نائل ہے عدالت نے نااہل کیا ہے اس کی نائلی بحال کی جائے. پھر شہباز شریف کو نے جو چوریاں کی ہیں, کرپشن کے ریکارڈ قائم کیے ہیں, سارے کیسز خارج کیے جائیں اور پھر دوبارہ سے اسٹیبلشمنٹ, یہ بھی اسٹیبلشمنٹ سے کہتی ہیں. ایک طرف تنقید کرتے ہیں نا کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی ہے, پھر خود ہی کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہمیں حکومت دے دے. منافقت کی انتہا دیکھیے. تو یہ صورتحال ہے جناب. ایک بڑا ٹاکرا ہونے جا رہا ہے پنجاب کے اندر, وزیر آباد کے اندر, کہ مریم نواز صاحبہ نے آج ایک بڑا خطاب کیا ہے, لیکن اس خطاب میں انہوں نے سلیکٹرز کا لفظ استعمال کیا اور بار بار پاک فوج پر حملہ آور ہوئی. کہا کہ سلیکٹرز آئندہ پاکستان کے ساتھ ایسا کام نہ کرو. 22 کروڑ عوام کو آپ لوگوں نے مشکل میں ڈال دیا ہے. وہ جو 22 کروڑ کے رکھوالے ہیں
22 करोड़ की सिक्योरिटी करती हैं, उनको कह रही है कि 22 करोड़ को आपने मुश्किल में डाल दिया है, ऐसा काम नहीं करो और आईन ने जो काम आपको दिया है वो करो और लोगों के कामों में मुदाखलत ना करना। उनका कहना था कि मुल्क रुल गया है लेकिन नवाज शरीफ आएगा और सब ठीक हो जाएगा। यही काम इंडिया भी करता है, पाकिस्तान पर तनकीद करता है, पाक फौज को बदनाम करने की कोशिश करता है। 5th जनरेशन वार के जरिए वो लोगों के दिलों में पाक फौज के लिए नफरत पैदा करना चाहता है और यही काम मरियम नवाज कर रही हैं, यही काम मौलाना फजल रहमान कर रहा है, यही काम बिलावल भुट्टो जरदारी कर रहा है और फिर कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम इन्हें वोट दे। तो ऐसे लोगों को पाकिस्तानी कौम रिजेक्ट करती है। पाकिस्तानी कौम अपनी फौज से मोहब्बत करती है और इनका चुरन इस मुल्क के अंदर नहीं बिकेगा। अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।